वेलकम बैक नाज़रीन। मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले मैंने कहा था कि नए सेगमेंट का आगाज़ करूंगी, और वो नया सेगमेंट क्या है आप सब जानते होंगे, क्योंकि आज बुध का दिन है और बुध के दिन पे हमारे साथ कौन होते हैं? अलहाज दीन मोहम्मद साहब मौजूद होते हैं, जो कि तमाम लोगों के मसाइल सुनते हैं, उनके मसाइल का हल भी बताते हैं, लाइलाज बीमारियों का हल भी बताते हैं। आप सबका फेवरेट सेगमेंट होता है बुध के दिन, और आज हम ख़ास तौर पर हाजी साहब को बुलाते हैं कि वो तमाम चीज़ों के बारे में बताएँ और दीगर बीमारियों के बारे में बताएँ जो लोगों के पास इलाज नहीं है, जो लोग मायूस होकर बैठ जाते हैं, उन लोगों के इलाज के बारे में बताएं। हाजी साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं, बहुत करम, अल्लाह का बेहिसाब करम है। ठीक है हाजी साहब, पहले तो सबसे पहले ये जानना चाहूँगी, ये आपके साथ मेरे ख्याल से दो आपकी पेशेंट्स ही आए हैं। हर बुध को आप कोई ना कोई पेशेंट लेकर आते हैं, ऐसा पेशेंट लेकर आते हैं जो कि लाइलाज बीमारी में मुब्तला होता है, और आप माशाल्लाह उनका इलाज करते हैं और उसके बाद वो शिफा पा लेता है। तो ये एक छोटी सी बच्ची मुझे दिख रही है, नन्ही सी जान मुझे दिख रही है, इसका क्या मसला था, क्या हुआ इसके साथ, और किस तरीके से आपने इलाज किया? बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। ये बच्ची, इसको हार्ट प्रॉब्लम है। अच्छा। इसको हार्ट प्रॉब्लम है, ये रात को सो नहीं पाती थी, दिन को भी रात को बेचैन रहती थी, सो नहीं पाती थी। तो चूँकि बहुत कम उम्र है इसकी, तो डॉक्टर ने कहा ऑपरेशन कहा, लेकिन इसमें ऑपरेशन में बड़ी मुश्किल आते हैं। ऑपरेशन आसान नहीं, इसलिए नहीं कि बहुत चीज़ें इसमें कम है और कमी की वजह से मुश्किलात का सामना है। जब मेरे पास लेके आए तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इनका इलाज शुरू हुआ, इलाज होता रहा रोज़ बेहतर होते अल्हम्दुलिल्लाह आज वो बच्ची बहुत ज़्यादा बेहतर हुई और सुकून से सोती है, सुकून से दिन को गुजारती है, सुकून से रात भी गुजारती है। पहले दादी है, माँ बाप हैं, जो भी ख़ानदान के लोग हैं, तो इसको दिन रात इसको रोने में लगे रहते थे, इस रोने को संभालने में। तो बच्ची तकलीफ में होती थी। ठीक है। बच्चा तब रोता है या तो तकलीफ में होता है या फिर भूखा होता है, दो रास्ते हैं। तो ये डॉक्टर से जहाँ भी इन्होंने अपना दिखाया, ट्रीटमेंट की बात हुई, ऑपरेशन की बात हुई, जिसकी छोटी सी मिसाल मैं आपको ये देता हूँ कि अगर कैमरा हमें दिखा सके तो ये रिपोर्ट से अगर ये कैमरा दिखा सके तो ये इसके क्या नाम है, दिल के जना क्या नाम है, इको की रिपोर्ट ये सामने, ठीक है। तो मैं इसके बाद ये दूसरी रिपोर्ट है, ये आप कैमरे वाला भाई बच्चा को दिखाए तो ये इसकी तमाम रिपोर्ट्स हैं। तो क्या बता रहे हैं रिपोर्ट्स के अंदर? तो रिपोर्ट्स के अंदर जो डिटेल दी है वो ये है कि इस बच्ची के दिल में खराबी है, बाकी डिटेल इसकी बच्ची की माँ से पूछ लेते हैं। तो हाँ, अफशा की तरफ आऊँगी मैं। अफशा, क्या हुआ था कि जब ये मतलब छोटी सी है अभी बिल्कुल, जब पैदा हुई थी तो तभी अब नॉर्मलिटीज़ शुरू हो गई थी, क्या प्रॉब्लम्स थी? जी, जब क्या कहते हैं, जब ये छोटी सी थी, जब माशाल्लाह से जब बिल्कुल बेहतर थी, जब ये 2 मंथ की जब ये हुई तो उसको ना उल्टी मोशन इस तरह की चीज़ें आने लगी। जब हम डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने कहा कि मुझे कुछ ऐसा मसला है कि आप ईको करवाएं इनका। अच्छा। जब ईको हमने करवाया तो ईको में सारी डिटेल आ गई इस बच्चे की। तो क्या आई, क्या बताया जी? ईको में ये आए, डॉक्टर साहब ने बताया कि इनके दिल में सुराख है और जो है ना शरियाने उल्टे हैं, और जो है ना इसकी जो दीवारें जो होती हैं वो एक दीवार में थोड़ा प्रॉब्लम है। अच्छा, उन्होंने कहा कि काफ़ी मसाइल हैं कि दीवार भी जो है वो एक दीवार पे कमज़ोर, यानी एक वॉल इनका जो है डिस्टर्ब हुआ है और दिल में सुराख भी है। तो ये तो बड़ी, वो कहते हैं ना कि जब डॉक्टर ने बताया होगा तो माँ बाप के लिए तो एक क़यामत खेज़ दिन होता है कि जिस दिन अपनी औलाद के बारे में तमाम चीज़ें सुने। तो फिर क्या उन्होंने रेमेडीज़ बताई, क्या ट्रीटमेंट बताया, किस तरीके से उन्होंने कहा कैसे इलाज करेंगे? अब उन्होंने ये चीज़ बताया, उन्होंने गारंटी नहीं दी, पर उन्होंने कहा कि इसको ऑपरेशन होगा। ऑपरेशन हम कैसे करवाएं, इतनी छोटी सी बच्ची है। फिर क्या कहते हैं, फिर हम हाजी साहब के पास आए, माशाल्लाह से उन्होंने बताया इंशाल्लाह अल्लाह के करम से सही हो जाएगी, और माशाल्लाह से हम इनका इलाज करवा रहे हैं और बहुत बेहतरी है। तो हाजी साहब के पास कैसे रुजू किया, कैसे आए, कैसे पता चला कि हाजी साहब इन तमाम चीज़ों का इलाज करते हैं? जी, हमने ना न्यूज़ देखी थी, उसमें क्या कहते हैं देखा हमने हाजी साहब का। जी, अच्छा। तो फिर हमने क्या कहते हैं, फिर हमने रब्ता किया ढूंढ के, फिर हम इनके पास आए हैं। तो कब से गई हैं आप इनके पास, कितने दिन हो गए, किस तरीके से हाजी साहब ने भी इलाज शुरू किया? माशाल्लाह से 1 मंथ, ये 4 मंथ की थी जब से हम जा रहे हैं, माशाल्लाह 5 मंथ की ही हो गई है, मगर माशाल्लाह से बहुत फ़र्क है। तो किस तरीके से फ़र्क देखा? तब कंडीशन कैसी थी बच्चे की, अब कंडीशन कैसी है? पहले तो ये था कि ये तंग करती थी, रोना, इतना रोना, रात भर जागती थी, बाहर दूध पिलाती थी, उल्टी कर देती थी, बहुत मतलब कि तंग करती थी। फिर जब से माशाल्लाह से हाजी साहब के पास आए तो माशाल्लाह से
اور یہ بہت بہتر ہوئی ہے. اب یہ سکون سے سوتی ہے. رات میں جو اتنا تنگ کرتی تھی ماشاء اللہ سے اب سکون سے سوتی ہے اپنا, اور اس کو بہت بہتر ہے. طبیعت میں بہتری جی آئی جی ہے؟ بہت بہتر ہے. صحیح. حاجی صاحب کہاں سے انہوں نے رجوع کیا جب یہ آپ کے پاس آئی؟ انہوں نے اپنے آپ کو رپورٹس بھی دکھائی ہوں گی کہ کس طریقے سے بچی کے بارے میں ڈاکٹرس نے کیا کہا ہے اور کس طریقے سے آپریشن ہونا ہے, تو آپ نے ان تمام چیزوں کا علاج کس طریقے سے شروع کیا؟ دیکھیں, مریض جو بھی ہو, جہاں سے بھی آئے, جس مرض کا بھی ہو, اس کا علاج قرآن پاک سے شروع ہوتا ہے. قرآن پاک کی آیت مبارکہ سے جو دم کرتا ہوں, وہ پھر جو آپ کے پورا میں بھی کاٹ ہوتی ہے, آخر میں جو ہوتا ہے, جو تین لوگ بیٹھے ہوتے ہیں دعا کراتے ہیں, دعا ہوتی ہے, اور جہاں جہاں اس کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ ہاتھ رکھتا ہے. ایسے ہزاروں لوگ ہیں کہ جن کے دل میں بہت مسائل تھے, بہت مشکلات تھیں, ناممکن تھا, اس کا آپریٹ ہونا ممکن نہیں تھا, وہ سب لوگ ٹھیک ہوئے, بہترین ٹھیک ہوئے الحمدللہ. الحمدللہ جب یہ لے کے آئے تو اس وقت بچی بہت پریشان تھی, روتی تھی, مسلسل روتی تھی. جب لے کے آئے تو الحمدللہ ہر روز بہتر ہونا شروع ہوا. یہ 7 دن تک کنٹینیوز آتے رہے, 7 دن تک کنٹینیوز آنے, ہر کسی کو بلاتا ہوں. 7 دن میں بڑا فائدہ ہوتا ہے, پہلے اس بات کی وضاحت کرتا ہوں. 7 دن بلا کے دم کرتے ہیں, دوائی دیتے ہیں, اس سے روز بروز بہتری آتی ہے. مجھے یہ معلوم ہوتا ہے میرا مریض کیسا, مریض کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ میں کتنا بہتر ہو رہا ہوں. ٹھیک ہے, کسی کو بھی میڈیکل کی دوائی کھانا منع نہیں. جو بھی جہاں بھی ہے, جس مرض سے بھی ہے, جس طریقے سے بھی وہ کرے, تو وہ اپنی دوائی کھا سکتا ہے. ہماری جڑی بوٹیوں کے ساتھ دوائی کھا سکتا ہے. ہم اپنے علاج کے ساتھ میں حکیمیوں میں, ہاربلسٹوں میں ریسرچ کرتا ہوں, تو کچھ چیزیں کھانے پینے میں منع کرتے ہیں, کچھ دوائیاں ہوتی ہیں جس کے بارے میں ہم بول رہے ہیں کہ یہ دوائی آپ سے استعمال نہیں کریں گے. صحیح. کیونکہ جس دوا پہ جس کو جو بھی کورٹیزون استعمال کر ہوگا دوا, ہمارے وہ شخص وہ اپنی جو دوا ہے وہ استعمال نہیں کر سکتا ہے. صحیح. کیونکہ مجھے کورٹیزون ایک اذیت لگتی ہے, عذاب لگتا ہے. اس کا مجھے بہت نفرت ہے اس چیز سے, کیونکہ وقتی طور پہ ٹھیک ہے تم دے رہے ہو, وہ بھی دے رہے ہیں, اس کو آرام ملتا ہے, لیکن اس کا کوئی مکمل حل ان کے پاس نہیں ہے, سوائے اس کے وہی دیے جائے, وہی دیے جو. تو جب آپ اپنا علاج کرانا شروع کرتے ہیں یا کرواتے ہیں ان سے, تو آپ تمام دوائیاں بند کر دیتے ہیں؟ نہیں, تمام دوائیاں بند نہیں کرتا. دوائیاں میڈیکل کی کھا سکتے ہیں, ایلوپیتھک دوائی کھا سکتے ہیں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. صحیح. لیکن کچھ اور لوگ ہیں جن کا میں نام نہیں لے سکتا, اور شاید آپ بھی نہیں لیں گے, تو جانتے آپ ہی ہیں, لیکن ان کا نام نہیں لیں گے کہ وہ لوگ پریشان ہوتے ہیں, ان کی دوائی ہم روک دیتے ہیں, جو جن کا کام صرف یہی ہوتا ہے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ اس طرح بچی کو لے کے علاج, اس طرح اور مریض ہیں لا کے جب وہ علاج کراتے ہیں تو الحمدللہ اللہ کے کرم سے وہ ٹھیک ہوتے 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 اپنی زندگی میں آ جاتے ہیں. اچھا حاجی صاحب, یہ بڑا مسئلہ افشاں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ جب انسان کسی کے پاس علاج کرانے جاتا ہے تو موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ بھائی آپ ہاسپٹلس کو چھوڑ کر ایک جو ہے دوا خانے پہ چلے گئے, یا ایک حکیم کے پاس چلے گئے, یا ایک جو ہے ہربلسٹ کے پاس چلے گئے. بہت سارے ایشوز کریٹ ہوتے ہیں, چاہے وہ سوسائٹی کے اندر ہو یا ارد گرد کے لوگ آپ سے بات کر رہے ہوں, یا پھر آپ کے گھر والے آپ کا سپورٹیو نہ ہو, وہ اس طریقے سے فیملی بات کر رہی ہو. تو کس طریقے سے ان تمام چیزوں کو دیکھتی ہیں؟ اگر آپ جیسے اب آپ نے بتایا کہ ابھی جو چھوٹی بچی جو ہے وہ جو ہے شفا اس کو مل رہی ہے, 1 مہینے سے کافی کنڈیشن بہتر ہو رہی ہے اس کی, تو کہیں ارد گرد کے لوگوں کو آپ بتاتی ہیں کہ میں نے یہاں سے علاج کرایا, حاجی صاحب کے پاس گئی ہوں, یہاں سے میں نے جو ہے اس طریقے سے بات, یہ تمام چیزیں بھی میں جانوں گی, کیونکہ یہ بڑی مینٹالٹی ہماری سیٹ ہوئی ہے مارکیٹ کے اندر کہ بڑے بڑے ہاسپٹل سے تو اگر ہم علاج کرا لیں تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی, لیکن جہاں ہم اگر کہیں سے شفا مل رہی ہے وہاں سے علاج کرانے تو لوگ بڑا جو ہے نا تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف جاؤں گی, وقفے سے واپس آؤں گی, حاجی صاحب سے اس کا جواب ضرور لوں گی. ویلکم بیک ناظرین, بریک پر جانے سے پہلے میں نے سوال اٹھایا تھا یہی کہ لوگ جو ہے وہ علاج تو کرواتے ہیں, اور علاج کروانے کے بعد ہماری مینٹالٹی سیٹ اپ ہوئی ہوئی ہوتی ہے, یا سوسائٹی کی مینٹالٹی ایسی ہوتی ہے کہ وہ علاج کروا لیتے ہیں, جہاں سے شفا ہوتی ہے وہاں سے بھی کروا لیتے ہیں, لیکن اس کو بتانے میں جو ہے نا بڑی شرم محسوس کرتے ہیں, کیونکہ ہمارا اچھا سوسائٹی کا کلچر ایسا ہے کہ اگر ہم بڑے بڑے ہاسپٹل سے علاج کروائیں تو وہ بڑا اچھا رہتا ہے کہ بھائی ہاں بھائی اس نے یہاں سے علاج کروایا. لیکن اگر کہیں چھوٹے جگہ سے یا کوئی چھوٹی سے کلینک سے آپ کو شفا محسوس ہو جائے, یا شفا آپ کو مل جائے, لا علاج بیماری کا علاج ہو جائے, تو وہ بڑا جو ہے نا آپ کے لیے شرم کا باعث بن جاتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ بسم اللہ, الحمدللہ, اللہ آپ کا مشکل نہیں, کائنات مشکل. چل سوال پوچھا تو میں جواب دے دوں, لیکن غور سے سن لینا, آپ چاہو تو ریپیٹ کر دینا. وجہ یہ کہ میں تیز بولتا ہوں. ایک اداکارہ ہے بہت مشہور ہے, اس کو میرے پاس سے علاج کروانے کے لے کے آیا تو وہ سر پہ مکے ماری تھی. 8 دن کسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہی, اور ڈرل مشین سے سوراخ کر کے دماغ میں جشن لگا کہ وہ سو جائے, وہ بالکل وہ نہیں تھی.
میرے پاس لے کے آئے, اللہ نے شفا دی اور چند لمحوں میں شفا ملی. شفا ملنے کے بعد وہ آتے رہے, اور مسئلے مسائل وہ بھی حل ہوئے, اور بیماری تھی وہ بیماری بھی ٹھیک ہوئی. کافی وقت میرے پاس آتے رہے, پورا خاندان آتا رہا. ایک دن ایک ٹی وی چینل میں بیٹھ کے کوئی سوال جب اس سے پوچھا, اس نے بولا کہ مجھے بھی زندگی میں ایسی تکلیف ہوئی ہے اور ناممکن ممکن ہوا اور میں چند منٹوں میں شفا پا کے آئی ہوں اور آج تک ٹھیک ہوں. ہوسٹ نے پوچھا کہ آپ اس کا نام بتائیں کہ اس کو ہم یہاں بلانا چاہتے ہیں. بولا وہ پاکستان چھوڑ گیا. میرے بارے میں کہا پاکستان چھوڑ گیا. اچھا, میں آپ نے مینٹلٹی بات کی نا, آج بھی وہ لوگ ہیں, ان کا پورے خاندان کا علاج, اس کا اپنا علاج ہوا. لیکن سب سے بہترین انسان جو میڈیا میں نے دیکھا نا, میڈیا کے اندر ایک مہک علی ہمارے پروگرام میں آئی ہے. آپ نے وہ ایک ایسی بہترین گفتگو کرنے والی, سچ بولنے والی, اس کا کوئی جواب نہیں. ایک مہرین الہی میرے پروگرام میں آئی, وہ پہلے فرسٹ ٹائم مجھے میڈیا پہ لے جانے والی مہرین الہی ہے, انڈسٹری پہ لکھی گئی تھی. اس کا میٹر ایسا تھا کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ رب نے حل کیا جس کی 1000% کسی کو بھی توقع نہیں تھی. اچھا, ٹھیک ہے. وہ مجھے لے کے گئی, اس نے جا کے بتایا کہ میرے ساتھ یہ واقعہ پیش ہوا, اللہ نے اتنا بڑا معجزہ کیا, تو میں چاہتی ہوں دنیا جہان کو شفا ملے. دیکھو ایک یہ لوگ ہیں جن کو خود شفا ملی, وہ کہتے ہیں سب کو شفا ملے, سب کے مسئلے. جیسے یہ بچی آئی, یہ بھی یہی چاہتی ہے کسی بچی ٹھیک ہوئی, اور ایسے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو شفا ملے. ایک وہ ہیں جن کو شفا ملنے کے باوجود بھی وہ کسی کو بولتے بھی شرماتے ہیں کہ ہمیں کیا تکلیف تھی. بولنا چاہیے, شرمانا نہیں چاہیے. تم انسانیت کا خیال رکھو. آپ وہ ان کو بولتے ہوئے شرم آتی ہے, جس سے آپ نے کہا کہ مینٹلٹی ایسی ہوتی ہے, تو بات یہی ہوتی ہے. جو میرے پاس آ کے علاج ہوتا ہے اس میں بڑے بڑے ڈاکٹرز بھی ہیں, اور بھی ہیں, پروفیسر بھی ہیں, سب کچھ ہے. لیکن کیا چیز, وہ کیا بولتے ہیں کہ ہم کیا بولیں گے, اوہ لوگوں کو پتہ چلا کہ تمہارا بچہ, لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے, تمہارا بچہ سوراخ سے مریض, اچھا وہ سی پی چائلڈ ہے, اوہ دل میں سوراخ. جب وہ دنیا سے چلا جاتا ہے نا, پھر بیٹھ کے روتے ہیں, ہائی ہم نے یہ علاج نہیں کروایا. او بھائی, جب تمہیں اللہ نے شفا دی, تم یہ دعا کرو کہ آپ جیسے جو دوسرے لوگ مریض ہیں ان کو بھی شفا ملے, تم ان کا ذریعہ بنو. آج یہ بچی آئی ہے تو مجھے یقین ہے کہ ایسے ہزاروں بچوں کا ذریعہ بنے گی جن کے پاس علاج نہیں ہے, لیکن ہمارے پاس علاج ہے. ہمارے علاج کی کامیابی اللہ اور رسول ہے, قرآن ہے. بالکل. اگر میرے پاس قرآن کی طاقت نہ ہوتی تو میں نہیں کہہ سکتا کہ شاید کسی کو شفا ملتی یا نہ ملتی. اس کو کسی کوئی دلیل نہیں تھی, لیکن ایک دلیل ہے, اللہ سچا, قرآن سچا اور رسول سچا ہے. اور میں جتنا بھی فائدہ مجھے ملے نا آج تک قرآن پاک سے ملا ہے, اور جتنا کچھ میں نے سیکھا ہے وہ میں نے قرآن پاک سے سیکھا ہے. صحیح. اس کو بولتے ہیں بے عمل اور با عمل میں فرق ہے. دو لفظ بولیں, بے عمل جو عمل کرنے والا نہیں ہے, بالکل. با عمل ہے جو عمل کرنے والا ہے. جو قرآن سیکھ کے اس سے فائدہ دوسروں کو پہنچا رہا تھا وہ تو با عمل ہے. جو سیکھنے کے بعد بھی خاموش ہو بیٹھے وہ بے عمل ہے. وہ کوشش کرے, تیرے پاس اللہ نے کچھ دیا تو دوسرے کا بھلا کرو, دوسرے کی بقا سلامتی کرو. لیکن یہ بات سب کو سمجھ آنی چاہیے. جو آپ نے بولا کہ سوچ ایسی ہمارے معاشرے کی ہے کہ وہ ٹھیک ہوتا ہے, ان کو پھر لگتا ہے لاکھ لوگ کیا بولیں گے, اوہ یہ تھا. وہی علاج اگر بڑے ہسپتال سے کرایا وہاں تو شرم سب نہیں کو آتی, بتائیں گے, ہاں کروڑوں پہ خرچ ہوں گے, شفا ملے نہ ملے, لیکن وہاں بولتے ہوئے شرم نہیں آتی اور پیسے دیتے ہوئے شرم نہیں آتی. تو وہاں کہیں شرم نہیں ہوگی. بولتے ہیں واہ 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 اتنے بڑے اسپتال سے ہم نے علاج کروائی ہے, وہ فلانا ڈمکانا ہوا. آنے والے پروگرام میں انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے پاس ایسے ایسے لوگ آئیں گے جو یہ نہیں بتائیں گے میں نے کہاں سے کیا کروایا ہے. وہ آپ ہی لاؤ نہیں کرتے, وہ میں بھی منع کر دیتا ہوں کہ کسی بھی اسپتال کا نام لے کے, تو وہ اسپتال جو انہوں نے پڑھا اپنے مطابق کر رہے ہیں. یہ نہیں کہ انہوں نے غلط کیا, غلط ہو جاتا ہے, غلط کرتے بھی ہیں, ایسا بھی نہیں ہے. یہ ثبوت ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں. میں جتنی بات کرتا ہوں اس ثبوت رکھتا ہوں میں ساتھ اپنے. لیکن آج ماشاءاللہ 2013 میں وہ اس بچی نے علاج کروایا, اس کی ٹانگ میں تکلیف ہوئی, سے بولتے ہیں کہ ارکون نسا کا درد ہے. اس بچی کی بات. اچھا حاجی صاحب, میں کنٹینیو کرواؤں گی بات. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. جی کون اور کہاں سے بات کریں؟ سمینہ خاتون بات کر رہی ہوں. جی سمینہ, لانڈی سے. جی سمینہ, کیا مسئلہ ہے؟ جی میرا سوال ہے کہ میری والدہ جو ہیں 12 سال ہو گئے گھٹنے کے درد سے بہت پریشان. اچھا. تو وہ چل نہیں سکتی ہیں بالکل بغیر سہارے کے. صحیح. کیا میں انہیں لاؤں, ان کا علاج پاسبل ہے؟ جی یہ بھی بہت آسان سی بات ہے کہ شفا اللہ کے پاس ہے. میں نے کوشش کرنی, اس سے آگے میری کوئی حیثیت نہیں ہے.
जो लोग आपने बोला पॉसिबल में जो पहले इलाज की बात बाद में करते हैं, मेरे सामने हजारों मसाले हैं, यहाँ से अमेरिका इंग्लैंड पेपर भेजे हैं, उन्होंने कहा जी हमारे पास ऐसे इलाज है, आप आएँ आके लाश कराएं। उनकी सख्त मैंने लाशें आती हुई देखी, अच्छा, हमारे सामने उनकी लाशें आई हैं, वो जिंदा नहीं आए। चाहे आप नुसरत फतेह अली खान को ले लो, चाहे ऐसे बहुत सारे और लोग हैं, वो वहाँ गए, बड़ा यकीन था, वहाँ से डेड बॉडी आई हैं। इलाज हम करते हैं, शफा रब देता है, मेरा कोई दावा नहीं है, लेकिन ये यकीन अल्लाह का रब ने शफा देने। आप अपनी माँ को लेके आएंगी, कोई दवाई खिला के नहीं लाएंगी। तमाम आने वाला मरीज़ ये याद रखे, मेरे पास आने वाला मरीज़ शुगर ब्लड प्रेशर की दवाई खाए, बाकी वो ले सकता है, लेकिन दर्द की दवा खा के ना आए, बुखार वाला बुखार की हालत में आ जाए। जैसे अभी चिकनगुनिया हुआ था, ये अभी कोरोना है, कोरोना के बाद भी ये मसाला के बुखार उतरने के बाद भी चलना मुश्किल होता है, वो लोग भी आके इलाज कराते हैं, माशाल्लाह चंद दिन में दौड़ रहे होते हैं। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह की रज़ा से मुझे अल्लाह पे यकीन है कि आपकी माँ मेरे पास से मुस्तफ़ी दे जाएगी इंशाल्लाह। जब एक दिन लेके आओगे दूसरे दिन खुद आएगी। सही। लेकिन घुटनों के मरीज, हड्डियों के मरीजों के लिए चलना ज़रूरी है। हर मर्ज का जो मरीज़ है उसको चलना ज़रूरी है, दिन में बार जितना चल सकता है इतना वो चले, ये अशद ज़रूरी है। अगर ये नहीं करेंगे तो बंदा बैठ गया तो बैठ गया। और जितने भी बड़े बुजुर्ग हैं कोशिश करें कि वो कहीं ना कहीं काम में मसरूफ रखें, कुछ ना कुछ वो काम कर रहे हों, उससे उनकी जान को फ़ायदा है कि वो फिजिकल कंडीशन में बेहतर होते चले जाते हैं। जो बैठ गया वो लेट गया, खत्म हो गया। हाजी साहब एक और कॉल हमारे साथ मौजूद है जी, कौन और कहाँ से बात करें? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम निघत है और मैं कराची से बात कर रही हूँ जी। मैं डॉक्टर साहब से यह सवाल कर रही हूँ कि मेरी बच्ची 5.5 साल की है, तो वो ना चलती है ना बोलती है। अच्छा, तो जरा कुछ बताइएगा उसके बारे में। ना वो चलती है ना वो बीबी बोलती है। इंशाल्लाह ताला अल्लाह खैर करेगा, मेरा कोई दावा नहीं है। आप बच्ची को लेके आओ, आके इलाज कराओ, आपकी बच्ची अल्लाह पे यकीन है कि चलेगी, इंशाल्लाह चलेगी। इंशाल्लाह। देखो आपके सामने यहाँ कई लोग आएंगे जिनके बच्चे जो ना जैसे कि एक मरीज ने बताया कि उसने 22 लाख रुपए एक अस्पताल में लगाया। कितने लाख? 22 लाख। 22 लाख एक साल में खर्च। एक साल बाद डॉक्टर ने बोला भाई ये जो आपका बच्चा वो हिलता नहीं है, ना हाथ हिला रहा है ना पाँव हिला रहा है, तो इसका जाके दिमाग का क्या नाम है सिटी स्कैन करा लो। कराया था, मालूम है दिमाग छोटा है। डॉक्टर ने बोला कि सीपी चाइल्ड भी है। बोला कि रो रहे थे कि 1 साल तक हमें बताया नहीं, हम परेशान होते हैं। बोला ठीक हो जाएगा, लेकिन 1 साल तक कोई जवाब नहीं आया। अब वो बच्चा 3-4 साल का, उन्होंने इलाज शुरू किया। पहले कुछ दिन इलाज किया, थोड़ा बेहतर हुआ, फिर छोड़ दिया। अब जब उन्होंने इलाज शुरू किया तो माशाल्लाह बच्चा उठ के खुद बैठ रहा है, माशाल्लाह उसके हाथ उठ रहे हैं। जो बच्चे का हाथ यूं कभी हिला भी नहीं, उसके हाथ ऊपर जा रहे हैं, काम कर रहा है, कभी इधर उधर खुल जाता है, तो बच्चा अपने हाथ से कर रहा होता है। अब वही बच्चा है कि इंशाल्लाह ताला कुछ अर्से बाद दौड़ेगा। बिल्कुल ऐसा ही होगा। और ऐसी बहुत सारी लाइलाज बीमारियां हैं जो कि हाजी साहब बताते हैं। अच्छा हाजी साहब, ब्रेक पर जब हम गए थे तो एक कॉलर भी हमारे साथ मौजूद था और उन्होंने भी अपने मसाइल बताए थे। तो उन्होंने कहा था कि मुझे डिप्रेशन भी रहता है, शुगर की बीमारी भी है और ब्लड प्रेशर की बीमारी भी है। इसका भी जवाब मैं आपसे लूँगी। एक कॉलर हमारे साथ और मौजूद है जी, कौन और कहाँ से बात करें? जी कौन और कहाँ से बात करें? अस्सलाम वालेकुम, मैं कराची से बात कर रही हूँ, महविश अशरफ। मैम मेरे को डॉक्टर साहब से बात करनी है। मेरे जी, घुटने में करें बात। शदीद दर्द है और उस पर बहुत सॉइलिंग आई हुई है। कहाँ दर्द है? घुटने पे, क्योंकि में मुझे बहुत जोड़ों दर्द है, की उसमें तकलीफ swelling है। आई हुई है। देखें आप मरीज को मेरे पास लेके आए, कोई पेन किलर खा के ना आए, कितनी भी सूजन है उसको तुम छोड़ दो। अच्छा, आप मरीज को लेके आओ, 2 बोतलें हर शख्स आने वाला 2 बोतलें पानी की भरी हुई लेके आए। बहुत सारे मेहरबान अभी भी खाली बोतल लेके आते हैं, खाली बोतलें काम की नहीं होती, पानी पड़ के दिए जाते हैं। इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह मेरे अल्लाह पे यकीन है, मेरे पास से आप हंसते मुस्कुराते हो जाओगे इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह। देखिए भी प्रोग्राम के एंड में हम एक मश्क करेंगे, दुआ करेंगे, उस दुआ में आप लोग शरीक हो जाएंगे। जिसको जहाँ भी तकलीफ है तो वो वहाँ पर हाथ लगे, घुटने वाले घुटने में रखे, दिल वाला दिल पे रखे, सर के दर्द वाला सर पकड़ ले, कोनी वाला कोनी पकड़े, कंधे वाला कंधे पकड़ ले, इसलिए पकड़ ले। जो हम पढ़ते हैं साथ आमीन बोलते रहे ना, चंद सेकंड में आपके सामने जवाब आएगा, आपकी तबीयत बेहतर हो जाएगी। ठीक है, जिनको जहाँ जहाँ दर्द है लेकिन मेरे पास आ जाए, करवाते हैं और मेरे पास आ जाए, आके तो इलाज कराएं। जी ठीक है। जितने भी लोग अभी हमें कॉल्स कर रहे हैं, इनका टोल फ्री नंबर भी हमारी स्क्रीन पर मौजूद है, इनका एड्रेस भी मौजूद है, वहाँ पर आप जा सकते हैं, इनसे इलाज करवा सकते हैं। छोटे से वफ़े की तरफ जाऊंगी और वफ़े से वापस आऊंगी, गुफ्तगू के सिलसिले को ऐसे ही जारी रखेंगे।
वेलकम बैक नाजरीन। मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुशामदीद। नाजरीन, ब्रेक पर जाने से पहले बहुत सारी कॉल्स हमें मौसूल हो रही थी। हाजी साहब से बात करना चाह रहे थे। बहुत सारे लोग अपने मसाइल भी बताए उन्होंने कि किस किस तरीके से लोगों को क्या क्या मसाइल हैं, और वो लोग एलोपैथिक से तो इलाज करा रहे हैं, लेकिन वहाँ पर उनके इलाज के हवाले से जो है वो उन्हें मायूस कर दिया जाता है कि इसका कोई इलाज नहीं है। लेकिन हाजी साहब उन्हें अपने क्लिनिक पर बुलाते हैं और वहाँ पर कहते हैं कि आएँ और दर्द वाले दर्द की कंडीशन में आए, कोई पेन किलर लेकर ना आए। जिसको सर में दर्द है या बॉडी में कहीं भी पेन है वो दर्द की कंडीशन में वहाँ आए, और जो बुखार की हालत में वो बुखार की हालत में ही वहाँ पर आए, ताकि उसके रिजल्ट पता चल सके और हाजी साहब के पास से वो खुशी खुशी वहाँ से जा सके। तो ये तमाम इलाज सिर्फ और सिर्फ आप लोग के लिए रखे गए हैं, क्योंकि जो लोग ज़िंदगी से मायूस हो जाते हैं उन्हें ज़िंदगी से मायूस नहीं होना चाहिए। तमाम चीज़ों का इलाज मौजूद है और शिफा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ने देनी है। हाजी साहब, हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है। जी, कौन और कहाँ से बात करें? आफाक बात कर रहा हूँ मैं मलीर से। जी हेलो जी, क्या मसाइल है बताइएगा। ये मुझे डॉक्टर से पूछना था कि मुझे शुगर की वजह से मेरे पंजों से लेके घुटने तक बहुत जलन होती है। वैसे तो मैं वो पनीर का फूल खाता हूँ रात को, उसका पानी पीता हूँ, लेकिन मेरी जलन खत्म नहीं होती है। अच्छा, मेरे भैया आप मेरे पास आ जाएं, 2 बोतलें पानी लेके आ जाएं, और इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह अल्लाह खैर करे खैर होगी। मैं अपना एड्रेस बता देता हूँ। बादराबाद 4 मीनार चलूँगी, कराची में बैठता हूँ। बादराबाद 4 मीनार चलूँगी, साथ सिलानी वाले, हम दोनों एक ही गली में। सिलानी से 50 कदम आगे जाएंगे, दाएं हाथ को बोर्ड लगा हुआ है अलहाज अखुन ज़रादीन मोहम्मद का, वहीं ऊपर आ जाएँ। इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह खैर होगी और बहुत बेहतर होगा। 2 बोतलें पानी लेके आ जाएँ, इंशाल्लाह रब करम करेगा। लेकिन एक छोटा नुस्खा बता देता हूँ। रोज़ाना आधा किलो नीम के पत्ते पका लें, 5-10 मिनट तक। पकाने के बाद वो पानी जब नीम गर्म से थोड़ा तेज़ गर्म हो तो उसमें आप 10 मिनट पानी पैर रख लें। पैर रखने के बाद 10 मिनट बाद निकालें तो जैतून तेली मालिश कर लें पाँव पे। एक तो तमाम लोग कर सकते हैं। अच्छा। इससे आपको फ़ौरन फ़ायदा होगा। बाकी आके दिखा दें, अल्लाह खैर करेगा। अल्लाह सुब्हाना ताला ने करम करना है, करम होना है इंशाअल्लाह ताला। और साथ दूध की कच्ची पी लें, आधा दूध आधा पानी में लाओ, वो पका के ठंडा कर लो, वो इस्तेमाल करो, आपको खातर खा फ़ायदा होगा। सही, जैसे कि हाजी साहब ने बताया वो तमाम चीज़ें आप अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें तो मे भी पॉसिबल है कि आपकी तमाम तकलीफ जो है वो कम हो सके। हाजी साहब, हम ब्रेक पर जाने से पहले जो है बात कर रहे थे कि किस तरीके से जो लोग चल नहीं सकते, अर्कुनिसा का पेन होता है और वो तमाम इलाज जो होते हैं उनके बारे में क्या कहा जाता है, मेडिकल रिपोर्ट्स के मुताबिक कहा जाता है कि इनका कोई इलाज नहीं है, ये ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती हैं। आप उन इलाज के बारे में क्या कहेंगे? देखिए, 2 चीज़ें कुरातुल, ये आप बड़े गौर से सुनो और हमें सुनने वाले भी गौर से सुने। ये कमर की तकलीफ़, मोरों की तकलीफ़ है या अर्कुनसा है, तकलीफ़ें सारी ही हैं, चाहे घुटनों की तकलीफ़ है या एड़ियों की तकलीफ़ है, ये सब काबिल इलाज मर्ज़ हैं। लेकिन इसमें एक ही अज़ियत की बात है जिसको कम से कम हमारे मेडिकल वाले तस्लीम नहीं करते, लेकिन हकीकत अपनी जगह पे अटल है। सबसे पहले जिन्होंने कमर में इंजेक्शन लगा के ऑपरेशन कराता है, चाहे बच्चा पैदा करने के लिए होता है या वदूद का ऑपरेशन, जैसे प्रोस्टेट कहते हैं उसका है, या कोई भी ऑपरेशन कराते हैं, वो उस औरत मर्द का ज़िंदगी भर का साथ हो जाता है, उधर तो उसकी जान नहीं छोड़ता है। मेरे पास हज़ारों मरीज़ मौजूद हैं, इलाज हुआ ठीक हुए। लेकिन हमारे जो मेडिकल वाले इस बात को तस्लीम नहीं करते, बोले से कुछ नहीं होता बहुत कुछ है, उनको भी पता होता है, भयानक होता है, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं होते। ठीक है, अर्कुनिसा काबिल इलाज मर्ज़ है, मोरे काबिल इलाज मर्ज़ है, चाहे गर्दन के मोरे हों, कमर के हों, या नीचे L1, 2, 3, 4 तक जो भी है, या घुटने, सब ठीक होता है। लेकिन कोई जल्दी कोई देर से ठीक होता है। 2 काम की बातें होते हैं, दवाई खाओ और परहेज करो और कुरान पढ़ के आते हैं, ये काम कर लो, आपको कोई मुश्किल भी नहीं है, सारे मामले ठीक हो जाते हैं। अर्कुनिसा के हमारे पास मरीज़ इंशाल्लाह आएंगे, आके हमारे प्रोग्राम में शरीक होंगे और जो उनको अपने बारे में बताएंगे तो शायद आप सुनने वालों के लिए भी हैरान कौन बात हो। क्यों कि ऑपरेशन हुआ, एक टांग में तकलीफ थी, अर्कुनिसा का बोला मोरों में नस दबी हुई है, हम इसको ऑपरेशन का निकाल देंगे। ऑपरेशन के बाद दोनों टांगों में दर्द शुरू हो गया, या शुद्ध 2 शुद्ध। अब उसके बाद वो हाई डोज पेन किलर खा के उनका हाशिर बिगड़ गया, फिर आखिर उसको मेंटली डिक्लेयर करके बोला पागलखाने भेज दो। वही आए, आके इलाज करवाया। आज माशाल्लाह 2013 और 2021 आज बिल्कुल ठीक ठाक है, और हमारे पास 3-4 महीने उनका इलाज हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आज वो बच्ची बिल्कुल ठीक है, अपनी ज़िंदगी में ऐश कर रही है माशाल्लाह। हाजी साहब, दुआ ले लेते हैं, टाइम ख़त्म हो रहा है। बिल्कुल दुआ हाजी साहब ज़रूर करवाते हैं प्रोग्राम के अंदर, तो वो दुआ ले लेते हैं। हाँ, जितने लोग बीमार हैं तो सब अपने जहाँ भी तकलीफ है, आँखों में दर्द है, दाढ़ में दर्द है, मुँह में दर्द है, सर में,
گدی میں, سینے میں, دل میں, جس کو جہاں تکلیف ہے وہاں رکھ لے. جو میں پڑھتا ہوں ساتھ آمین بولتے رہنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سب کی درد تکلیفیں بیماری جن جادو مشکل پچھنے ختم ہو, شفا ملے, مکمل شفا ملے. پاکستان اسلام ساری کائنات میں غالب ہو جائے, ساری کائنات انسان ملک اسلام پاکستان تابع ہو جائے, پاکستان اندرونی بڑی دشمن ختم ہو, ظاہری باطنی دشمن ختم ہو اور ہم نشیل ختم ہو. آمین ثم آمین یا رحمت العالمین. کائنات کے تمام لوگوں کو شفا ملے, جو بھی جہاں بھی ہے, جس مذہب سے, جس ملک میں بھی ہے, اسے شفا ملے اور مکمل شفا ملے. آمین ثم آمین یا رحمت العالمین. جادو کرنے کرانے والے مر جائیں, جنات مغلات سے کام لینے والے وہ بھی ختم ہو جائیں, جنات مغلات بھی ختم ہو جائیں, جن گھروں میں جنات مغلات بھیجے ہوئے جن جادو کیا وہ سب ختم ہو جائے, وہ کرنے کرانے والے بھی ختم ہو جائیں. سب کی روزی کو شاد اور سب کو شفا ملے, مکمل شفا ملے. آمین ثم آمین یا رحمت العالمین. چھوڑ کے دوبارہ پکڑو, سب کی تکلیفیں ماری جن جادو ختم ہو, شفا ملے, مکمل شفا ملے. آمین ثم آمین. چھوڑ دوبارہ پکڑو, سارے کناتوں کو شفا ملے, سب روزی کو شاد اور شادی بیاہ کے معاملے حل ہو جائیں. زندگی کے تمام معاملے حل ہو, جو بھی جہاں بھی جس مذہب سے بھی ہے, جس ملک میں, اس کے سارے زندگی معاملے حل ہو جائیں. آمین ثم آمین یا رحمت العالمین. سب کی تکلیفیں ماری ختم, شفا ملے, دنیا کے سارے معاملات ان کے حل ہو جائیں. آمین ثم آمین یا رحمت العالمین. ساری تکلیفیں ماری ختم, شفا ملے, مکمل شفا ملے. آمین ثم آمین یا رحمت العالمین. ماشاءاللہ. حاجی صاحب جیسے کہ ہر پروگرام میں دعا کرواتے ہیں, آج بھی انہوں نے دعا کروائی ہے. حاجی صاحب ایک دفعہ تمام لوگوں کو اپنا ایڈریس بھی ذرا بریفلی سمجھا دیں کہ کس طریقے سے آپ کو کہاں پر کانٹیکٹ کرنا ہے اور کس طریقے سے آپ کے پاس آنا ہے. بہت آسان ہے. بادر آباد 4 مینار چرونگی ساتھ سیلانی والے, ہم دونوں ایک ہی گلی میں. آپ سیلانی والی گلی جب پہنچیں گے تو کونے میں سیلانی والے ہیں, اور اس سے 50 قدم آگے آئیں گے, دائیں ہاتھ کا بورڈ لگا ہوا ہے, ایک کونے میں سیلانی, دوسرے کونے میں ایکسپو پزا ہے. بیچ والی بلڈنگ ہم لوگوں کی ہے, تو وہاں پر آپ آ جائیں, آ کے اپنا علاج کرائیں. دوپہر 2 سے 8 کا ٹائم روزانہ کا ہے, اور اتوار کو صبح 10 سے دوپہر 2 کا ٹائم ہے. ہر کوئی آ سکتا ہے, ہر مذہب کا آدمی آ سکتا ہے, بچہ بوڑھا جوان سب آ سکتے ہیں, آ کے علاج کروائیں. لیکن بات وہی آتی ہے, بخار والا بخار کی حالت میں آئے گا, اور درد والا درد کی حالت میں آئے گا. انشاءاللہ تعالیٰ میرے اللہ کی محبت سے سے مستقبل چلے جائیں گے آپ. ٹھیک ہے حاجی صاحب, ایک سوال اور میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ جس طریقے سے آپ پیشنٹس لے کر آتے ہیں, اور پیشنٹ میں ہوتا ہے کہ انسان علاج تو کرا لیتا ہے, لیکن بعض اوقات ہوتا ہے کہ فیملی اتنی سپورٹ نہیں کر پاتی ہوتی. فیملی کہتی ہے کہ نہیں جاؤ, وہ اس کو حالانکہ اس کا دل مطمئن ہوتا ہے, لیکن فیملی بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ فیملی کہتی ہے کہ نہیں یہاں سے نہیں, یہاں سے کراؤ. تو ان لوگوں کے لیے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, یہ جو آپ کا سوال ہے یہ 99% ہے. 1% لوگ آتے ہیں جن میں اتنا ہمت و حوصلہ, وہ کہتے ہیں ہمیں شفا ملی تو سب کو شفا ملنی چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں دعائیں ملیں گی, وہ حقیقت میں دعائیں ملتی ہیں. جو کہیں سے دعائیں ملے, یا جو آ کے یہاں پروگرام میں شریک ہوتے ہیں, ان کی بچے جوان بوڑھے ٹھیک ہونے کے بعد انہیں شفا ملتی, ان کے لیے وہ لاکھوں لوگ دعائیں کر رہے ہوتے ہیں, جو ان کو دیکھ کے شفا کے لیے آتے ہیں. وہ لوگوں کے لیے وہ شفا کا ذریعہ بنتے ہیں. تو ان لوگوں کے لیے یہی کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہدایت نصیب کرے, وہ تعاون کرنا چاہیے کہ یار اگر مجھے شفا ملی ہے تو ہر کسی کو ملنی چاہیے. بالکل. جہاں غلط تو اسے چھوڑ دو, جہاں صحیح ہے تو وہاں ساتھ دو. تو یہ ایک صحیح راستہ ہے, قرآن کا راستہ سب سے اعلیٰ ہے. میں نے جو کچھ سیکھا, میں نے کہا کہ میں نے قرآن سے سیکھا ہے, میں نے جو کچھ حاصل کیا قرآن سے حاصل کیا ہے. آج الحمدللہ جڑی بوٹیاں, میں 39 سال سے ریسرچ بھی کر رہا ہوں, جڑی بوٹی سے دوائیاں تیار کر رہا ہوں, کلام الہی خود بھی پڑھتا ہوں, پڑھنے بھی دیتا ہوں. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ, اللہ کا مجھ پہ بے حساب کرم ہے, کچھ نہیں ہے, بے حساب کرم ہے, اللہ کا خربوں کرم ہے. تو لوگوں کو آنا چاہیے, شفا ملتی رہے گی, وہ انشاءاللہ ملے گی. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. میرا کوئی دعویٰ نہیں, میری کوشش ہے, لیکن جو آپ دیکھ رہی ہیں, پروگرام کر رہی ہیں, آپ کے سامنے ہر طرح کے لوگ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے حاجی صاحب, بہت شکریہ, آپ پروگرام کے اندر آئے. پروگرام کا وقت کیسے ختم ہو جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا ہے. اتنے ساری کالز بھی ہمارے پاس آ رہی ہوتی ہیں, لوگوں کے مسائل ہم سنتے ہیں. افشاں آپ کا بھی شکریہ, میں دعا کروں گی کہ آپ کی بچی جلد سے جلد ٹھیک ہو جائے. اور یہ تمام لوگ جو کہ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کے مسائل ہم سنتے ہی اس لیے ہیں تاکہ آپ کے پاس, اگر آپ مایوس ہیں زندگی سے, تو آپ ضرور حاجی صاحب کے پاس جائیں. ان کے نمبرز بھی ہماری اسکرین پر چل رہے ہیں, ان کا ایڈریس بھی حاجی صاحب نے ابھی کچھ دیر پہلے بتایا کہ بھادر آباد پر ان کا کلینک ہے, وہاں پر جائیں, وزٹ کریں, وہاں پر علاج کروائیں. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کبھی بھی مایوس نہیں ہوں گے. پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. مجھے اور میری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.